Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is me Usman Haider and I welcome all of you on Pakistan Current Affair. Today our topic is objective resolution. तो इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बकायदा मूव करें, मैं आपको बताऊं कि हम डिस्कस क्या करेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसका बैकग्राउंड देखेंगे, उसके बाद हम इसकी इम्पोर्टेंस देखेंगे, उसके बाद फिर हम इसके की पॉइंट्स हैं जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में, उनको हम देखेंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बैकग्राउंड में आपको बताऊं कि जब पाकिस्तान मार्ज वजूद में आया 14 अगस्त 1947 को, तो उस वक्त पाकिस्तान के पास कोई भी आइन मौजूद नहीं था, ना ही हिंदुस्तान के पास था, ना ही पाकिस्तान के पास था। तो रियासत के मामला चलाने के लिए किसी एक दस्तावेज की जरूरत थी। तो ऐसे में फिर ये फैसला किया गया दोनों ममालिक में, भारत में भी और पाकिस्तान में भी, कि जो 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो एक्ट था उसको आर्जी तौर पर जो है दोनों ममालिक ने अमेंड किया और उससे रियासत के मामला जो है वो चलाए जाने लगे। फिर क्या हुआ कि अपने आइन बनाने के लिए पाकिस्तान के तूलो अर्ज से तमाम फ्रैक्शंस की तरफ से, तमाम मकतबा फिक्र की तरफ से, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से ये मुतालबा सामने जो है फौरी तौर पे आने लगा कि अब पाकिस्तान जो है वो अपने आइन पे जो है इसको चलाया जाए और इसका एक अपना आइन बनाया जाए। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती थी कि पाकिस्तान को अपना आइन इसकी क्रिएशन के तकरीबन 9 साल के बाद मिला, लेकिन वो भी कभी बनता रहा, कभी टूटता रहा, कभी बनता रहा, कभी टूटता रहा। और यहाँ पर जब आइन बनाने की बातें सामने आई तो फिर यहाँ पर दो विंग्स जो है वो हमारे सामने आए, दो तबकात सामने आए। एक वो तबका था जो कि राइट विंग का था और एक वो तबका था जो कि लेफ्ट विंग का था। जो राइट विंग का तबका था वो था मुस्लिम, चूंकि मेजोरिटी यहाँ पर मुस्लिम्स की है। तो जो लेफ्ट विंग का तबका था वो थी नॉन मुस्लिम। इस बात में कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान को बनाने में जो मुस्लिम्स हैं और उसके साथ साथ जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनका भी जो किरदार है, उनकी जो कुर्बानियां हैं वो किसी से भी ढकी छुपी नहीं है। इवन के पाकिस्तान बनाने में जो नॉन मुस्लिम्स जिनको करार दिया गया है और वो हैं भी कादियान, उनका जो क्या में पाकिस्तान में जो है उनके बुजुर्गों की भी बहुत ज्यादा कुर्बानियां हैं। तो जो लेफ्ट विंग थी उनका ये मुतालबा था कि पाकिस्तान को एक सेकुलर रियासत बनाया जाए। वो ये कहते थे कि जी कायद आज़म भी यही चाह रहे थे कि इसको एक सेकुलर रियासत बनाया जाए। और जो राइट विंग थी वो कह रही थी कि नहीं जी, पाकिस्तान को जिस मकसद के लिए बनाया गया है, पाकिस्तान को कलमे की बुनियाद पर बनाया गया है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर इसको बनाया गया है। तो यहाँ पर बिल्कुल इस्लामी जो वे है, जो इस्लामी कवानीन है, उन्हीं के मुताबिक जो है इसको बनाया जाए, इस्लामी असूलों के मुताबिक इसको बनाया जाए। और ऐसे में एक असेंबली में करारदाद जो है वो पास की गई 12 मार्च 1949 को, जिसको नाम दिया गया ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। और ये लीडरशिप थी उस वक्त पाकिस्तान की जो वज़ीर आज़म थे वो थे लियाकत अली खान। इनकी ज़ेरे क़यादत जो है ये करारदाद पेश की गई। अब देखते हैं कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो इंपॉर्टेंस आप जो है इस बात से जो है इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान की जो 3 आइन है, 3 आइन पाकिस्तान में बने, एक 56 में नाफज हुआ, एक 62 में नाफज हुआ, एक 1973 में नाफज हुआ, और जो अब मौजूदा आइन है ये 1973 का आइन है। और इन तीनों आइन्स की जो बुनियाद है वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, यानी कि इन्हीं तीनों आइन्स को ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के जो मेन की पॉइंट्स हैं उनको मद्देनजर रखकर जो है उनको तरतीब दिया गया। और ये तीनों आइन जो है इनका जो है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है इसको मुस्तकिल तौर पर इसका हिस्सा बना दिया गया। और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन की जो मेन बात थी वो ये थी कि इसमें जो मौजूद की पॉइंट्स थे वो उन तमाम लवाजमात को पूरा करते थे, वो उन तमाम डिमांड्स को पूरा करते थे जिनकी बुनियाद पर पाकिस्तान को हासिल किया गया, यानी कि 2 कौमी नजरिया के बुनियाद पर पाकिस्तान को हासिल किया गया। तो जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है ये 2 कौमी नजरिया के जो पॉइंट्स हैं या उसका थीम है उसके ऊपर ये पूरा उतरती है। तो इस वजह से भी जो है इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है। जब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है पास कर ली गई और एक आर्जी तौर पर इस दस्तावेज को जो है इसके जरिए रियासत के जो मामलात हैं वो चलाए जाने लगे, तो उस वक्त फिर एक जो है वो बेसिक प्रिंसिपल कमेटी बनाई गई जो कि इन ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशंस के जो कंटेंट्स हैं, जो की पॉइंट्स हैं, उनको मद्देनजर रखकर उससे गाइडलाइन लेकर जो है वो पाकिस्तान के आइन के ऊपर काम करेगी। तो फिर उसने उस पर काम शुरू कर दिया। अब वो की फीचर्स देखते हैं, वो कौन से की फीचर्स थे जो कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के जो है वो मुतारफ कराए गए। तो सबसे बड़ा उसका फीचर था सोवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह, यानी कि अल्लाह जो है इस मुल्क पाकिस्तान में उसकी हाकिमियत आला है। मेन जो हाकिमियत है वो अल्लाह सुब्हानो तआला की है। लाइफ अकॉर्डिंग टू टीचिंग ऑफ इस्लाम,
یعنی کہ جو مسلمان ہے وہ اسلامک وے کے مطابق اپنی لائف جو ہے ان کو گزارنے کی مکمل آزادی ہوگی. ہم دیکھتے ہیں آج کل کہ ہم مختلف قسم کے جو ہمارے تہوار ہیں ہم ان کو بڑے شان و شوکت کے ساتھ مناتے ہیں. عید الفطر ہے, عید الاضحیٰ ہے, عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, شب برات ہے, شب قدر ہے. ہمیں کوئی کسی قسم کی روک ٹوک نہیں ہوتی ہے. جو عید الاضحیٰ ہے وہاں پر ہم قربانی کرتے ہیں. اس کے مطابق اگر ہندوستان میں ہم دیکھیں تو وہاں پر آپ گائے کو قربان کرنا تو دور کی بات, آپ اس کا نام بھی نہیں لے سکتے جو ہے کہ آپ اس کی قربانی کریں گے. تو وہاں کے جو مسلمان ہیں وہ درست اسلامک جو تعلیمات ہیں اس کے مطابق وہ زندگی نہیں گزار سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر ہندو جو ہے وہ ان کو اوپر مختلف قسم کی پابندیاں جو ہے وہ لگاتا رہتا ہے. پھر جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ سسٹم. فیڈرل گورنمنٹ سسٹم سے مراد یہ ہے کہ پاکستان میں فیڈرل گورنمنٹ سسٹم جو ہے اس کو انٹروڈیوس کروایا جائے گا. تو ہم ابھی دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ وفاق ہے. وفاق جو ہے مرکز کو کہتے ہیں, مرکزی حکومت جہاں پہ حکومت کرتی ہے. اسلام آباد ہے جیسے جو ہے فیڈرل ہے, اور جو باقی جو چاروں صوبے ہیں وہ وفاقی اکائیاں ہیں. وہاں پر صوبائی حکومتیں جو ہے وہ صوبائی خود مختاری کے تحت جو ہے وہ وے آف حکمرانی جو ہے وہ کر رہی ہیں. سپریم اتھارٹی آف دا پیپل, اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو لوگوں کی جو سپریم اتھارٹی ہے وہ ان کے منتخب نمائندوں کے پاس ہوگی. جن کو لوگ ووٹ کریں گے وہ لوگ جو ہے ان کے پاس جو ہے وہ اتھارٹی ہوگی لوگوں کی. وہ جو ہے لوگوں کی منشا کے مطابق جو ہے فیصلے کریں گے اس ملک کے. انڈیپینڈنٹ جوڈیشری, بالکل ایک آزاد عدلیہ کے بارے میں بات کی گئی کہ جو ہماری عدالتیں ہیں, جو ہمارے ججز ہیں, جو ہماری کورٹس ہیں, ان کو مکمل طور پہ آزادی دی جائے گی کہ وہ اپنے بالکل ٹریو فریڈم کے ساتھ جو ہے وہ فیصلے کر سکیں یا پروسیڈنگ کر سکیں. آج ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی جو عدلیہ ہے یہ پورے ایشیا میں سب سے زیادہ جو آزاد عدلیہ ہے وہ یہ ہماری عدلیہ ہے. یہاں پر گورنمنٹ کی جو انٹرفیئر ہے وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ جزوی کر دی گئی ہے, اور جو ہماری عدلیہ ہے وہ آزاد خود مختار ہو کر جو فیصلے وہ کر رہی ہے. اور جو اسلامک پرنسپلز ہیں, ڈیموکریسی ہے, ایکویلٹی ہے یعنی کہ برابری, فریڈم, آزادی اینڈ سوشل جسٹس, سماجی انصاف جو ہے اس مکمل طور پر جو ہے وہ آبزرو کیا جائے گا. پروٹیکشن آف رائٹس آف مائنورٹی قرارداد تھی. یہ جو قرارداد مقاصد تھی یہ صرف مسلمانوں کے ہی حقوق کو جو ہے ڈیفینڈ نہیں کر رہی بلکہ نان مسلمس کے جو حقوق ہیں ان کو بھی ڈیفینڈ کرنے کی یہ بات کر رہی تھی کہ جہاں پہ جو نان مسلمس ہیں وہ بھی اپنے مذہبی تہوار, جو مذہبی سیلیبریشنز ہیں ان کو جو ہے وہ اپنے جو وے آف لائف ہے ان کا, جو اپنا جو ان کے مذہبی جو کہاوت ہے اس کے مطابق جو ہے وہ ان کو گزارنے کی مکمل آزادی ہوگی. ہم دیکھتے ہیں یہاں پر جو ہندو ہیں وہ بڑے بڑھ چڑھ کر بہت ہی آزادی کے ساتھ اپنی ہولی مناتے ہیں. جو کرسچینٹی ہے یہاں پہ ان کو بھی مکمل طور پر آزادی حاصل ہے, کوئی کسی قسم کا کوئی انٹرفیئر نہیں کرتا ہے. ایکول رائٹ ٹو سٹیزن, جو سٹیزنز ہیں ان کو برابری کے حقوق ان کو دیے جائیں گے irrespective آف دیئر ریلیجن, دیئر کاسٹ, ان کی نسل, ان کی کاسٹ, ان کی ذات, ان کے مذہب, ان چیزوں کو جو ہے وہ ملحوظ خاطر نہیں رکھا جائے گا بلکہ ان کو جو پاکستان کے جو سٹیزنز ہیں ان تمام سٹیزنز کو ہر قسم کے رائٹس ایکولی دیے جائیں گے. ڈیولپمنٹ آف انڈر ڈیولپڈ ایریاز, جو ایریاز جو ہے پسماندہ ہیں ان کی ترقی کے لیے بھی گورنمنٹ جو ہے اقدامات کرے گی. خدا حافظ.